जो 11वीं शरीफ वो मनाते हैं, कुरान और हदीस से इसका कोई सबूत दे दे तो बेहतर होगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ना मनाने का सबूत अच्छा, कहाँ से लाएंगे? यानी किसी चीज का मना ना होना ये उसके जायज होने की दलील है। क्या साबित करना चाहता है तू? क्या साबित करना चाहता है तू? ये वो हर चीज के लिए ये कहना कि इसका सबूत, तो सबूत मैं सही कहता हूँ, ये उसूल है, सबूत यही है कि किसी शय के अदम जवाज की दलील ना होना खुद दलील है, जवाज है। सलामुन अलैकुम हबीबी, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल सेहत और सलामत होंगे। इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? अरे नहीं यार, पादरियों की, मेरा मतलब कादरियों की गालियां और मुसलमानों की तालियां मिल जाती हैं, मैं उसी में खुश हूँ। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। तो आज हम सुनेंगे पादरियों की, मेरा मतलब कादरियों की कहानियां, उनके किस्से। तो शुरुआत करते हैं। सैयदों का कुत्ता हूँ मैं। अरे नहीं नहीं नहीं, आज इलियास कादरी से नहीं, आज हम सुनेंगे अमीनुल पादरी की कहानियां। क्या है ना कि इसकी कहानियां मैंने आपको कम ही दिखाई है। तो सुनते हैं पहली कहानी शरीफ। गौसे पाक फरमाते हैं, लोगों मैं वो हूँ, मेरे हाल पर किसी को कयास मत करना। ऐसा कब कहा था? मैं किसी की तरह नहीं हूँ, कोई मेरी तरह नहीं है। ऊंची अल्लाह ने फरमाया, इन्नी आलमो माला तालमून, आलमो माला तालमून का राज अब्दुल कादिर जिलानी है। अच्छा। फरमाते हैं, मैं अल्लाह के राजों में से एक राज हूँ। हाँ, मैं अल्लाह के राजों में से एक राज हूँ। गौसे पाक इरशाद फरमाते हैं, जब नूह की कश्ती चलने के लिए निकली थी, उस वक्त भी अब्दुल कादिर नूह की कश्ती में मौजूद था। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। फरमाते हैं, जब नारे नमरूद इब्राहिम पर गुलजार हुई, उस वक्त में हजरत इब्राहिम की पुश्त में मौजूद था। वो गौसे पाक इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह के मेरे साथ, मेरे अल्लाह के साथ खास ताल्लुकात है। अल्लाह ने मुझे अपना महबूब बनाया है। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। गौसे पाक फरमाते हैं, मेरे अल्लाह ने मुझसे 70 मर्तबा वादा किया है, अब्दुल कादिर जो तुझसे मोहब्बत करेगा उसको उस वक्त तक मौत नहीं दूंगा जब तक कि उसको तौबा की तौफीक न दूंगा। तो उससे मेरा क्या फायदा? मेरे मानने वाले को पहले तौबा की तौफीक दूंगा और उसके बाद फिर उसको मौत अता करूंगा। यार अब मैं क्या कहूँ इस जाहिल इंसान को, इस बेवकूफ़ इंसान को मैं क्या कहूँ? आप सोच रहे होंगे मैं इसको जाहिल और बेवकूफ़ क्यों बोल रहा हूँ। तो पहले आप ये कहानी शरीफ सुन लीजिए। गौसे पाक फरमाते हैं कि कोई महीना उस वक्त तक आता नहीं, कोई साल उस वक्त तक आता नहीं जब तक वो पहले मुझसे इजाजत नहीं ले लेता। फरमाते हैं, हर साल नया साल आने से पहले, न्यू ईयर आने से पहले, ये जनवरी वाला नहीं, मुहर्रम वाला। अच्छा, जनवरी वाला नहीं, मुहर्रम वाला आने से पहले पहले वो मेरे पास आता है। गौस पाक कहते हैं मेरे पास आता है। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? और साल भर में क्या होगा वो मुझे रिपोर्ट देता है। ठीक है। फिर उसके बाद महीना, मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल आखिर, जमादिल ओला, जमादिल आखिर, रजब, शाबान, रमजान, शव्वाल, जिलहज, जिलकद, जिलहज, ये 12 महीने पहले आते हैं, फिर शुरुआत होती है। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। मुझे सारी रिपोर्ट देते हैं। हफ्ता पहले मेरे पास आता है, फिर से आ गए रे बाबा इधर। सब रिपोर्ट देता है कि क्या क्या होगा, फिर वो आता है। दिन निकलने से पहले मेरे पास आता है। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। इजाजत लेता है, सब रिपोर्ट देता है। इसीलिए सारा अल्लाह ने गौस पाक के हाथ में दिया है। हज़रत शेख अली इब्ने हेती फरमाते हैं कि मैं 29 रमजान को आपकी बारगाह में गया। अच्छा, तो मैंने देखा कि एक खूबसूरत जवान बड़ा सजा धजा था, अब बड़ा खुश खुश था। तो वो जो है वो निकल करके जा रहा था। ठीक है। मैंने कहा, हजरत कितना खूबसूरत है, कितना सज धज के है और कितना खुश है, कौन था ये? समझ गया। गौस पाक मुस्कुरा के कहते हैं, वो ईद का चांद था। क्या बोला तूने? वो कोई इंसान नहीं था, वो कौन था? ईद का, वो ईद का चांद था। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। और मुझसे इजाजत लेने आया था, हजरत 29 को निकलना है कि 30 को निकलना है? अच्छा।
اگر آپ کہیں گے تو ہم 29 کو آ جائیں گے اور آپ کہیں گے تو ہم 30 کو آئیں گے. اللہ نے آپ کی اجازت پر موقوف رکھا ہے کہ جو میرا عبد القادر کہے تو نے وہی کرنا ہے. जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए. इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते हैं. यार बेवकूफ़ी की हद होती है, लेकिन इन बेवकूफ़ों ने तमाम हदें पार कर दी है. ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी से मांगते हैं, उनके मज़ार पर मांगते हैं और कहते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी से मांगना जायज़ है, वलियों से मांगना जायज़ है. फिर लोग कहते हैं ये लोग आलिम हैं. अरे भाई कौन से आलिम हैं? ठीक है, मैं आपको आपके इस आलिम की अभी हकीकत बता देता हूँ. तो अब ये कहानी शरीफ सुन लीजिए. یہ کہنے والوں نے کہا اگر پوری زمین کے درختوں کے پتوں کو کاغذ بنا دیا جائے، درختوں کی کلموں کو، اس کی ٹہنیوں کو قلم بنا دیا جائے، سارے سمندروں کو روشنائی بنا دی جائے، انسان، جنات، فرشتے سب مل کر غوث کی شان لکھتے رہے تو لکھنے والے تھک جائیں گے، پتے ختم ہو جائیں گے، روشنائی ختم ہو جائے گی، سمندروں کا پانی ختم ہو جائے گا. میرے غوث کی شان کبھی ختم نہیں ہو سکتی، کیونکہ ان کی شان یہ ہے وہاں کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا، سر والا کیا کوئی جانے یہ کیسا تیرا. اگر یوں ہو کہ زمین میں جتنے درخت ہیں سب کے سب قلم ہو اور سمندر کا تمام پانی سیاہی ہو اور اس کے بعد 7 سمندر اور سیاہی ہو جائیں تو اللہ کی باتیں یعنی اس کی صفتیں ختم نہ ہوں. بے شک اللہ غالب ہے، حکمت والا ہے. کہہ دو کہ اگر سمندر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے روشنائی ہو تو قبل اس کے کہ میرے پروردگار کی باتیں تمام ہوں سمندر ختم ہو جائے، اگرچہ ہم ویسا ہی اور اس کی مدد کو لائیں. جی ہاں، یہ جو آیت ہے نا اصل میں قرآن شریف کی آیت ہے اور اللہ نے خاص اپنی تعریف میں بیان کی ہے، لیکن یہ بیوقوف اسے اپنے پیر کی تعریف میں بیان کرتا ہے. مطلب بھائی تم اسے عالم کہتے ہو، یہی آپ کا عالم ہے، اور سامنے بیٹھے لوگ اسے سن کر واہ واہ کرتے ہیں. انہیں لگتا ہے کہ شاید یہ امین الپادری میرا مطلب قادری صحیح کہہ رہا ہے. دھیرے دھیرے یہ لوگ شیخ عبد القادر جیلانی کو نعوذ باللہ خدا کے درجے تک لے جا رہے ہیں. حد ہوتی ہے، حد ہوتی ہے. پھر آپ کامنٹس میں کہتے ہو، آپ قادری لوگ کامنٹس میں کہتے ہو کہ میں ان کی توہین کرتا ہوں، ان کی برائیاں کرتا ہوں. ارے بھائی کیا کہوں میں اور کیا بولوں میں؟ جو لوگ قرآن شریف کی آیتیں اپنے پیروں کے لیے استعمال کریں میں ان کو کیا بولوں؟ کیا میں ان کو عالم سمجھوں؟ پھر جب ان لوگوں سے ہم دلیلیں مانگتے ہیں نا تو وہ اس کا کچھ ایسا جواب دیتے ہیں. مسئلہ یہ بن گیا، پہلے سنی دلیل نہیں مانگتا تھا، کہتا ٹھیک ہے، اب سنی بھی کہتا ہو نہیں یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. ये सब क्या देखना पड़ रहा है. یہاں ہمارے اندر بھی کمی ہے. نہ اللہ کے ولی کے منہ سے جو نکلتا ہے وہ رب کی رضا والا جملہ ہوتا ہے. میری اب طبیعت نہیں مانتی، میں بیک ہونے لگا ہوں. میرا نہیں طبیعت مانتی کہ اپنے لوگوں کو دلیلیں دی جائیں. अच्छा ہم تو ماننے والے لوگ ہیں. नहीं ہمارے لیے تو بزرگوں کا اشارہ بہت کافی ہونا چاہیے. नहीं مولانا امجد علی اعظمی صاحب اعلیٰ حضرت کے خلیفہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دن میں نے تقریر کی، تقریر کے بعد ایک شخص نے مجھ سے حوالہ پوچھا تو میں ساری رات روتا رہا. میں نے کہا یا اللہ اب یہ تو کسی کتاب میں نہیں لکھا. یہ تیرے بندے کیا سمجھتے ہیں کہ ہم جھوٹ بولیں گے ان سے؟ جو میں بات بیان کر رہا ہوں ممبر پہ بیٹھ کے وہ غلط ہو سکتی ہے. فرماتے ایک دفعہ زندگی میں ایسا ہوا تو میں نے رات رو کے گزاری. یہ کیا بات ہوئی؟ عجیب بات ہے کہ ہم جو ممبر میں بیٹھا ہوا ہے، مسلح میں بیٹھا ہوا ہے، اسے تو کم از کم دیانتدار جان لیں. नहीं تو اپنے اندر سے یہ چیز ختم کریں. नहीं سنی تو عقیدت مند ہوتا ہے، नहीं اس کی طبیعت، اس کے تو مزاج کے اندر لطافت ہوتی ہے. नहीं وہ تو ہلکے سے جملے سے مسکرا کے سارا کچھ مان جایا नहीं کرتا ہے. تو یہ جو پراپوگنڈے کا آپ شکار ہو رہے ہیں اس سے باہر آئیں. خیر اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ میری ویڈیو کو لائک کر سکتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.